मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। आगे अल्लाह फरमाते हैं तिल्का दारुल आखिरतु नजअलुहा लिल्लज़ीना ला युरीदूना उलुवन फिल अर्दि वला फसादा। ये आखिरत हम उन लोगों को देंगे जो ज़मीन में फसाद पसंद नहीं करते और ना तकब्बुर चाहते हैं। वो दुनिया में मिल जाती है कुछ वक्ती तौर पर, ऐश व इशरत हो जाती है। आखिरत अल्लाह ने मुतवाज़े लोगों के लिए रखी है, मैं करने वालों के लिए नहीं रखी। जो शख्स भी तुम्हें सबसे हटा के अपनी जात की तरफ ला रहा है ना, समझ लो ये मुतकब्बिर है। हमने जब भी बड़ों की महफिल में हम बैठते थे ना, उलमा की मजलिस में, मजलिस तहकीक होती थी, तो हमने अपने बड़ों से एक चीज सीखी कि हमेशा दूसरे की राय को अपनी राय पर तरजीह देने की कोशिश की जा रही है। मैं हजरत मुफ्ती तकी उस्मानी साहब के साथ भी महफिलों में बैठा हूँ मजलिस तहकीक में। हमारे यहाँ से उलमा जाते थे दारुल कुरंगी में, 10-20 उलमा जमा होते थे जब किसी मसले पे तहकीक। उनमें सबसे सीनियर मुफ्ती तकी उस्मानी साहब होते थे, बाकी सारे उनसे छोटे। लेकिन आप उस महफिल का स्टाइल देख लेते तो हजरत मुफ्ती तकी साहब के स्टाइल से आपको ऐसा लगता कि सबसे जूनियर ये हैं। ये हमने मुताद्दिद दफा मुशाहिदा किया। ऐसे तवाज़ो के साथ बैठ के सबकी बात सुनते, सबके दलाइल सुनते और बताते थे कि मैं ऐसे सुनता हूं ये सोचने के लिए कि मैं गलत हूं और ये सही है, ताकि पूरी बात तो सुनो ना उसकी, हो सकता है वो सही कह रहे हो। सबकी बातें सुनने के बाद अपने बारे में बदगुमान, अपने बारे में क्या बदगुमान, उसके बाद सुन के एनालाइज करना, तज्जिया करना, एक मुतदिल राय कायम करना, ये होती है साहिब इल्म की अलामत। और जो जितना बड़ा जाहिल होगा ना, उतना बड़ा फिरौन होगा वो। देख लो यूट्यूब फेसबुक पे फेंकता रहेगा, मैं हूं, मैंने सबके मंजियां ठोक के रख दी हैं, मैंने सबके कारोबार बंद करके रख दिए हैं, मैं हूं प्लेनेटल पे, मेरे जैसा इस कायनात में कोई पैदा हुआ ही नहीं है। मैं हर सिर्फ एक बंदा नहीं है, बहुत सारे हैं। अभी वो एक है कनाडा में, उनके क्लिप आया है, 1400 साल में, कनाडा में रहते हैं वो, कहते हैं 1400 साल में जितनी अच्छी तशरीह मैंने की है ना, या मेरे उस्ताज ने की है, आज तक ऐसी तशरीह, अबे तू क्या मरीख से आया है, मार्स से आया है, कोई नई चीज कोई जापान ने तुझे बनाया है, तू मिट्टी का बना हुआ है, तो 1400 साल में तुझे समझ में आया है, बाकी सब घास खा रहे थे क्या 1400 साल से? मैं कर रहा है ना, इसका मतलब वो ठीक नहीं है, वो जाहिल है, मुरक्कब है। जाहिल की दो किस्में होती हैं, एक जाहिल जिसको पता हो कि मैं जाहिल हूं, लेकिन बास जाहिल ऐसे होते हैं जिनको पता ही नहीं होता कि हम क्या हैं, जाहिल हैं, तो उसको कहते हैं जहले मुरक्कब, तो बहुत बड़ा जाहिल है ये। तो ये मैं अल्लाह को पसंद नहीं है। हम बड़े उलमा के साथ जब भी बैठते थे, ऐसी डिबेट होती थी, इतना मजा आता था बहस करने में, और दूसरे की सुन रहे हैं, आखिर में आके एक एतदाल से अपनी राय कायम की। राय का तो बड़े ही का राय का एतबार होता है कि सुनते हैं तसल्ली से। तो 3-3, 4-4 दिनों तक मजलिसें चलती थी। हमारे हजरत तो बहुत बैठे मजलिसें अटेंड किए ना। एक दफ़ा क्या हुआ, हमारे शेख हजरत मुफ्ती रशीद अहमद साहब रहिमाहुल्लाह और उनके उस्ताद हजरत मुफ्ती शफी साहब रहिमाहुल्लाह, जो मुफ्ती तकी उस्मानी साहब के उस्ताद हैं, फरमाते हैं कि एक शख्स सवाल लेकर आया और कहा कि जवाब लिखें जिस पे दो मुफ्ती एग्री हों, मुफ्ती मोहम्मद शफी साहब भी और उनके शागिर्द हजरत मुफ्ती रशीद अहमद साहब भी, ये दोनों एग्री हों और फिर फतवा लिखें। हजरत कहते हैं हम दोनों एग्री नहीं हुए एक राय पे। मुफ्ती मोहम्मद शफी साहब की राय कुछ और थी, मेरी राय कुछ और, इख्तलाफी मसला था, और आपस में बातचीत के बाद राय में इत्तेफाक भी नहीं हुआ। तो हजरत फरमाते हैं मैंने हजरत मुफ्ती शफी साहब से कहा कि भाई आप बड़े हैं, तो ऐसे मौके पे फिर आप अपनी राय के मुताबिक जवाब लिख दें, आप सीनियर हैं भाई, अवाम के लिए तो जो भी सही सीनियर मुफ्ती हो उसकी राय है ना, तो आप लिख दें। अब बाज लोग फौरन पता है क्या कहते हैं, छोड़ो इन दोनों को, दलील क्या कह रही है। अबे भाई दलील को समझने में ही तो इख्तलाफ हो रहा है, दलील को समझने में क्या हो रहा है, इख्तलाफ हो रहा है। तो जैसे हम कहते हैं ना कि भाई अबू हनीफा की राय को फॉलो नहीं करोगे तो आजकल के स्कॉलर की राय को फॉलो करना पड़ेगा। वो फौरन कहते हैं ना आजकल के स्कॉलर ना अबू हनीफा, हदीस को फॉलो करो। अबे कमबख्तो, हदीस को समझने में ही तो इख्तलाफ हो रहा है। अगर इतना आसान मामला होता तो अबू हनीफा और शाफी की राय में इख्तलाफ क्यों होता? ऐसे सिर्फ फारिग तरीन लोग दुनिया में मौजूद हैं। तो हदीस दोनों तरफ है, तभी तो राय में इख्तलाफ हो रहा है।
تو پھر حدیث کا ایک مطلب وہ ہے جو ابو حنیفہ لے رہے ہیں، ایک 15ویں صدی کے لوگ لے رہے ہیں، تو ہم کہتے ہیں ان کی رائے میں غلطی کا امکان زیادہ ہے، ان کی رائے میں غلطی کا امکان کم ہے. حدیثیں تو دونوں کے پاس ہیں. آج کی بات واقعہ سناؤں میں. آج ایک بندہ آ گیا میرے پاس عصر میں کہ آپ کہتے ہیں 2 نمازیں اکٹھی پڑھنا قضا کر کے جائز نہیں ہے. یہ تو ترمذی کی صحیح حدیث ہے انس بن مالک کی کہ نبی نے غزوہ تبوک میں ظہر کے فوراً بعد کیا پڑھی ہے؟ عصر پڑھی ہے. میں نے کہا صحیح حدیث نہیں ہے. کہہ رہے میں نے اسلام 360 میں دیکھا ہے. میں نے کہا بھائی اسلام 360 نے تو مختلف لوگوں کے ترجمے نقل کیے ہوئے، وہ کہ ذمہ دار تھوڑی ہے اسلام 360 اس بات کا. کہہ رہے نہیں وہ ہے وہ بہت. پھر میں نے کہا آپ لے آئیں، تو کسی نے بھی اس حدیث کو صحیح نہیں کہا. میں نے کہا یہی حدیث بخاری میں ہے، ترمذی میں ہے کہ حضرت انس بن مالک کہتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم ظہر کے ساتھ فوراً ہی عصر پڑھ لیتے تھے. بخاری میں ہے کہ جب جلدی ہوتی ظہر پڑھ کے سوار ہو جاتے تھے. ظہر پڑھ کے کیا ہو جاتے تھے؟ سوار ہو جاتے تھے. ہاں جب دیر کرتے تو پھر ظہر عصر ملا کے پڑھتے، یعنی ظہر کو عصر کے وقت تک لے کے جاتے، قریب کر دیتے اس کے. یعنی تو ایک دم نہ وہ بندہ ہی حیران ہو گیا کہ یار یہ کیا ہے. پھر میں نے اس کو سند کی بحث بتائی. میں نے کہا یہ سند بھی ٹھیک نہیں ہے، کن کن محدثین نے اس کو ضعیف کہا ہے. تو پھر میں نے کہا میرے بھائی حدیثیں ہر ایک کے پاس ہوتی ہیں، حدیث کے مفہوم اور اس کا مطلب کیا ہے، اس کے مقابلے میں دوسری حدیث کون سی ہے، یہ اچھا خاصا ایک علم ہے. یہ آج کل کے اسکالر بچے ہیں پرانے اسکالرز کے مقابلے میں. سمجھتے ہو کہ نہیں سمجھتے؟ بس جلدی سے میں بیان ختم کرتا ہوں. تو اللہ فرماتے ہیں یہ جو آخرت ہے ہم ان لوگوں کو دیتے ہیں جو زمین میں تکبر نہیں کرتے. ہاں وہ واقعہ مکمل کر دوں. حضرت مفتی رشید احمد صاحب کہتے ہیں کہ پھر میں نے کہا کہ بھئی آپ اپنی رائے کے مطابق جواب لکھ دیں. عام طور پر کیا ہوتا ہے جو چھوٹے موٹے اسکالرز ہوتے ہیں نا، وہ صحیح نہیں کہہ رہا، میں جو کہہ رہا ہوں یہ دلیل کے مطابق ہے، یہ فتویٰ دیا جائے گا اور ادھر نہیں جانا. وہ جو بڑا مفتی بیٹھا ہوا نا منجن بیچ رہا ہے منجن، اس کی تو میں نے منجی ٹھوک دی ہے. فتویٰ میں دے رہا ہوں یہ لکھو، چلو شاباش. ان کو تو میں دلیل سمجھا رہا ہوں، ان کو سمجھ میں ہی نہیں آ رہا. اور وہ بڑے کیا کہہ رہے ہوتے ہیں، ابے یہ میرا شاگرد ہے، کل کا بچہ ہے، اس کو کیا پتا دلیل ولیل کا، اس کو کیا پتا دلیل کیا ہوتا ہے. میں فتویٰ لکھ رہا ہوں، اس کو دکھانا بھی نہیں. ہاں اس کی تو میں نے پہلی کلاس سے ہی منجی ٹھوک کے رکھی ہوئی ہے. لیکن دونوں چونکہ عالم تھے، استاذ کو بھی پتا تھا میرا شاگرد ہے، لیکن ہے کیا، عالم ہے، علم ہے ان کے پاس. شاگرد کو پتا تھا بھائی ان کا علم مجھ سے زیادہ ہے. تو حضرت کہتے ہیں میں کہہ رہا تھا آپ جواب لکھیں، وہ کہہ رہے تھے نہیں آپ جواب لکھیں. کہہ رہے ہیں اسی میں 3-4 دن گزر گئے. میں انصرار کروں بھائی میں نہیں لکھ رہا، جب آپ کا اختلاف ہے تو آپ کی رائے زیادہ قابل اعتماد ہے. حضرت مفتی شفیع صاحب کو شاید 100% اطمینان نہیں تھا اپنی رائے پر. وہ جان چھڑانا چاہ رہے تھے کہ بھئی قیامت میں پھر آپ سے سوال ہوگا نا، مجھ سے نہیں ہوگا، آپ لکھ دو. سمجھتے ہو کہ نہیں سمجھتے؟ حضرت فرماتے ہیں چند دن گزرنے کے بعد حضرت مفتی شفیع صاحب نے فرمایا کہ مجھے بھی آپ کی رائے کے صحیح ہونے پر اطمینان ہو گیا ہے. بعض دفعہ انسان تنہائی میں غور کرتا ہے، بات سمجھ میں آتی ہے. کہتے پھر ہم دونوں نے فتویٰ لکھ کے اس کو دے دیا. یہ 20 دفعہ ہم نے دیکھا ہے بڑے علماء میں کہ بھئی آپ جواب لکھو، وہ کہہ رہے آپ. لیکن آج کل کے اسکالر کیا کہتے ہیں، اس سے نہیں پوچھنا، یہ سوائے منجن کے اور کچھ بھی نہیں ہے. قرآن حدیث اس پلینٹ ارتھ پہ جیسے میں نے سمجھا ہے 1400 سال میں کسی کا باپ بھی پیدا نہ ہوا اور نہ آئندہ ہوگا. پلینٹ ارتھ